आकाशवाणी तो दूरदर्शन के सारवियों स्टेशनों पे नशर करने। याद थवियो आतवार 28 जून सुबह 1 बजे मन की बात। नाज़रीन आदाब, आज के स्पेशल प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल। जी हाँ, आज एक खुसूसी ट्रांसमिशन लेकर, खुसूसी प्रोग्राम लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। ये प्रोग्राम है इंटरनेशनल डे अगेंस्ट ड्रग अब्यूज़ पर। क्या वजह है कि ये दिन हमारी ज़िंदगी में आया, क्या वजह है कि हम आज इस दिन की बात कर रहे हैं, या क्या वजह है आज के दिन हम बैठकर डिस्कस कर रहे हैं ड्रग अब्यूज़। इस पर बात करेंगे, और इस पर बात करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में हमने मदु किया है डॉक्टर अब्दुल माजिद साहब को, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री, स्किल मेडिकल कॉलेज श्रीनगर के। डॉक्टर साहब, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत इस्तकबाल। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया। बेटर नॉलेज फॉर बेटर केयर, ये थीम है इस साल का। क्या वजह है कि हम ये दिन मना रहे हैं? देखिए, अगर हम इसकी तारीख, हिस्ट्री का जिक्र करें तो 7 दिसंबर 1987 को, आज से 30 साल पहले की बात है, जब यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली का इजलास हुआ जी, तो उसमें उन्होंने ये आज़म किया कि जिस हिसाब से मंशियात का इस्तेमाल हो रहा है पूरी दुनिया में, और जिस तरह से इसका फैलाव हो रहा है, इलिसिट ट्रैफिकिंग हो रही है, तो ये आने वाली जनरेशन्स के लिए, हमारे नौजवानों के लिए, बच्चे और बच्चियों के लिए एक बहुत ही ख़राब चीज़ है जी। और इसके असरात सिर्फ जिस्मानी और जहनी सेहत पे ही नहीं है, बल्कि हमारी इक्तिसादियात पे, हमारी एजुकेशन पे, हमारे सोसाइटी पे, और हर एक, मेरे ख्याल में अगर आप ज़िंदगी के किसी भी पहलू की बात करें, जब हमारा नौजवान इस मंशियात की लत में पड़ जाता है तो उसकी ज़िंदगी समझ लीजिए कि मफलूज होकर रह जाती है। वो एक नॉर्मल इंसान की तरह अपनी ज़िम्मेवारियाँ बिल्कुल निभा नहीं सकता। तो इसीलिए उन्होंने आज़म किया कि 26 जून हर साल हम मंशियात के अगेंस्ट काम करेंगे। इसका जो लोगों में अवेयरनेस नहीं है, उतना आगाही नहीं है उतनी, उसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे। और हर एक साल एक थीम होता है, जैसे आपने सही फरमाया कि इस साल का थीम जो है बेटर नॉलेज फॉर बेटर केयर। इसका मतलब है कि जो भी गलत फहमियाँ हमारे लोगों में हैं ड्रग एडिक्शन को लेके, इसको क्लियर करना है ताकि लोगों को आगाही हो जाए ये एक्चुअली तकलीफ है क्या। जब उनको समझ में आएगी कि तकलीफ है क्या, तभी वो अपने बच्चों को या अपने अफराद खाना को जो भी इसमें मुलव्वस हैं इस तकलीफ में, तो वो आप हमारे सामने ला सकते हैं और हम उसकी तकलीफ का अजाला कर सकते हैं। तो इसी बुनियाद पे ये दिन मनाया जा रहा है, और हमारी कश्मीर की वादी इससे बिल्कुल गैर नहीं है। जो मेरा भी तकरीबन 15-20 साल का तजुर्बा है, जो मैं नफ्सियाती तकालीफ के मरीज़ों का इलाज करता हूँ, और साथ साथ ड्रग एडिक्शन का जो हमारे पास बच्चे, नौजवान लड़के, और इनफैक्ट लड़कों तक ही महदूद नहीं है, अब बदकिस्मती से बच्चियां भी इसमें मुलव्वस हो रही हैं। वो बहुत दिल दहलाने वाला और खौफनाक मंजर हमारे सामने इस वक्त है। तो इन चीज़ों को एड्रेस करने की ज़रूरत है, और इसीलिए इस दिन का आज ऑब्ज़र्व किया जाता है ताकि हम इन चीज़ों पर बातचीत करें, लोगों को आगाही करें और लोगों को बताएं कि एक्चुअली ड्रग एडिक्शन क्या चीज़ है और कैसे इसे दूर रखा जाए। जी, यूएन में 1987 में ये दिन डिसाइड किया गया और उसके बाद से ये दिन मनाया गया। हमारे अगर वादी की बात करें, आपको क्या लगता है किस साल हमने इस दिन को यहाँ मनाना शुरू किया, और ये जो प्रॉब्लम है ड्रग अब्यूज़ की, इसने यहाँ तूल कब पकड़ा? देखिए, अगर हम बात करें, अगर 1990 की पहले की बात करें जी, तो उन दिनों जो मंशियात का इस्तेमाल तो सदियों से चलता आ रहा पूरी दुनिया में, और वादी की बात वैसी ही है। लेकिन जो पैटर्न ऑफ ड्रग अब्यूज़ है, जैसे पहले एक तरीके के नशा लोग इस्तेमाल करते थे, जो फिर हमने स्टडी करी डॉक्टर मरगूब सर के साथ, जो मैंने स्टडी करी 2002 की बात है, जब मैं साइकेट्री में आ गया एज पोस्ट ग्रेजुएट। तो उस टाइम हमने देखा कि लोग कैनबिस से हटके, चर्च से हटके, जो फार्मास्यूटिकल मेडिसिन जो हैं, जो अद्वियात दवाई की दुकानों पे मिलती हैं, चाहे वो कप सिरप्स हों या कैप्सूल्स हों या पेन किलर्स हों या नींद की दवाइयाँ हों, तो उनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होने लगा 2002-2004 की जो हम बात करें। फिर 2014-15 में हमारे दूसरे डॉक्टर साहब ने इस पर तशखीश की, डॉक्टर यासिर साहब ने, तो उन्होंने इनहेलेंट्स का यूज़ बहुत ज़्यादा
پایا. انہیلنٹس مینس کہ وہ جو فلوئڈس یوز کرتے ہیں یا ویکس یا باقی چیزیں یوز کرتے ہیں, ان کا بول بالا چل رہا تھا 2014-15 میں. لیکن جو ابھی پچھلے 2-3 سال کا سینیریو ہے, میرے حساب سے میں ماہر نفسیات اور ایون میں کہوں گا کہ ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے میں کہوں گا کہ بہت خوفناک حالات ہیں, کیونکہ ہیروئن کا استعمال ابھی بہت زیادہ ہو رہا ہے اور یہ کسی ایک ڈسٹرکٹ تک محدود نہیں ہے. اگر ہم سٹڈیز کی بات کریں, کیونکہ جب بھی ہم بولتے ہیں ڈاکٹرز یا کہیں بھی بولتے ہیں تو ہم بولتے ہیں آن دا بیس سم ایویڈنس. تو ہم نے آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز کا جو نیشنل ڈرگ ڈی ایڈکشن سینٹر ہے, ان کے ساتھ سکمز نے, ہمارے شعبے نے, ڈپارٹمنٹ آف سائیکیٹری نے اور میڈیکل کالج کے ڈپارٹمنٹ آف سائیکیٹری نے اور جموں کے سائیکیٹرسٹ نے مل کے ایک اسٹڈی کری, جس میں ہم نے کشمیر وادی کے 5 ضلعوں کو لیا اور جموں صوبے کے 3 ضلعوں کو لے لیا, اور ہم نے ہاؤس ہولڈ اسٹڈی کری, گھر جا کے اسٹڈی کری, اور ریسپورنٹ ڈریون اس کا دوسرا تھا. جب جو مریض ہمارے ہسپتالوں میں یا ڈی ایڈکشن سینٹرز میں علاج کے لیے آتے تھے, ان کا ہم نے مطالعہ کیا. تو یہ پایا گیا کہ آہستہ آہستہ 2017, 18, 19 کی جو بات کرتے ہیں پچھلے 3 سالوں کی, تو اس میں دیکھا گیا ہے کہ ہیروئن کا کنزپشن بہت زیادہ ہے, اور پرٹیکولرلی جو ہمارا ایج گروپ بدقسمتی سے ہے وہ ہمارا ینگ پروڈکٹیو فرٹائل ایج گروپ ہے. دیٹ مینس دے اسٹارٹ ایٹ اراؤنڈ 12-13 سال کی عمر میں ہم نے دیکھا کہ اسٹارٹ کرتے ہیں. جب وہ 12-13 سال کی عمر میں ہوتے ہیں تو اپ ٹو 25-27 ایئرس کی ایج تک یہ ایک پیک ایج رہتا ہے جس میں ان منشیات کا استعمال ہوتا ہے, جو ہماری سٹڈیز کی میں بات کر رہا ہوں. اور ابھی جو پچھلے 1-2 سال کی میں بات کروں, انفیکٹ میری آج ڈاکٹر صاحب سے بات ہو رہی تھی, ڈاکٹر یاسر صاحب سے, وہ بالکل اسی اسپیشلٹی سے منسلک ہیں, بہت کام کرتے ہیں اس چیز پہ. تو انہوں نے کہا کہ جو ان کی ریسنٹ سٹڈی ہے پچھلے 5-6 مہینے کی, تو آئی وی ہیروئن یوز, جو میں بھی خود دیکھتا ہوں, آئی وی ہیروئن یوز کا استعمال جو بچے لوگ یا نوجوان لوگ, انفیکٹ لڑکیاں بھی کچھ ہم نے پائیں جو اس کا استعمال کرتے ہیں. تو اس طریقے سے اگر یہ چیزیں چلتی رہیں, اس پہ صرف جیسے میں نے پہلے ہی کہا کہ ذہنی صحت ہی نہیں بلکہ ہماری جسمانی صحت کو بھی خطرہ ہے. کیونکہ یہ بچے لوگ, نوجوان لوگ جب انجیکشن کا استعمال کرتے ہیں تو نیا انجیکشن نہیں کرتے ہیں, تو وہی انجیکشن شیئر کرتے ہیں گروپ میں 4-5 لوگ. تو پھر خدا نخواستہ اگر ایک کو ہیپاٹائٹس سی یا بی ہوگا یا ایڈز کی تکلیف ہوگی, ایچ آئی وی کی تکلیف ہوگی, یہ پورے گروپ کو پھر پھیل سکتی ہے. تو اس کے بہت سارے اس حساب سے ریپرکشنز ہیں, اور بہت ہی خطرناک ریپرکشنز ہیں, جس سے ہمارے اس صرف انڈیویجول کو نہیں, اس کی فیملی کو, ہماری سوسائٹی کو, ایٹ لارج ہمارے پورے اس خطے کو بہت زیادہ خطرے کا سامنا کرنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحب, اگر ہم وادی کشمیر کی بات کریں, کیا پرسنٹیج ہوگا یوتھ کا جو ابھی اس مصیبت میں یا اس زبردست پرابلم میں پھنسے ہوئے ہیں؟ دیکھیے, اگر ہم پریویلنس کی بات کرتے ہیں تو اگر ہم نکوٹین سے سٹارٹ کریں گے, ٹوبیکو سے, تو دے سے دیٹ اراؤنڈ 20-25%. ڈفرینٹ اسٹڈیز آر سیئنگ ڈفرینٹ تھنگز, بہت الگ الگ اسٹڈیز ہیں. تو اس درمیان میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان چیزوں کا استعمال ہو رہا ہے. لیکن جہاں تک باقی ہارڈر سبسٹنسز جس کو ہم کہتے ہیں, اس میں ہیروئن آتا ہے, اس میں کوکین آتا ہے, اس میں الکوہل آتا ہے, اس میں باقی انجیکٹیبل یہ اوپیائڈس آتے ہیں, یا بینزوڈائزپینز جس کو ہم کہتے ہیں, جو نیند کی دوائیاں ہوتی ہیں. تو وہ ایسی ادویات ہیں جن کا ابھی تک اگر ہم پورا پریولنس بتائیں وہ صحیح نہیں ہوگا, کیونکہ ابھی ہم ایوالو کر رہے ہیں. جیسے میں نے آپ کو بتا دیا, پہلے ہی آگاہ کیا کہ جو ہماری ایمز کی اسٹڈی ہے دیٹ از آلموسٹ بینگ اینالائزڈ رائٹ ناؤ. سو میرے خیال میں 1-1.5 مہینے کے بعد ہم ایک کلیئر پوزیشن میں ہوں گے کہ ہمارا ایگزیکٹ پریولنس کیا ہے. بٹ بات کو جاری رکھتے ہوئے, جیسے پوری دنیا کا ماحول ابھی بنا ہو ڈرگ ایڈکشن کو لے کے, یا پنجاب کا انفیکٹ مووی بھی بنی تھی, ایک اڑتا پنجاب مووی بنی تھی اسی بیک گراؤنڈ میں, کہ جس حساب سے پنجاب کے حالات ڈرگ ایڈکشن کے بہت خراب ہیں. تو میرے خیال میں اگر ہم اس لیول پہ نہیں ہیں لیکن اس سے دور بھی نہیں ہیں, وی آر کمنگ ٹورڈز دیٹ, اینڈ آئی ہوپ, ہمیں امید ہے کہ خدا نخواستہ ہمیں بھی ایسا نہ کرنا پڑے کہ پھر ہمیں اگر ایسے لوگ نہیں سنیں گے پھر ایسے چیزیں کرنی پڑیں گی کہ لوگوں کو سننا پڑے گا, اور اس حالات میں ہم پہنچ جائیں گے, پھر ہمارا روزمرہ کا زندگی جو ہے بالکل وہ درہم برہم ہو کے رہے گا. اس کا مطلب پورے ملک میں, ہمارے پورے ملک میں پنجاب کے بعد اگر کوئی جگہ ہے تو وہ وادی بے شک
بے شک اس میں کوئی شک کی گنجائش یہ ہی تو نہیں الارمنگ ہے، بہت الارمنگ. بہت الارمنگ ہے، کیونکہ اس سے پہلے ہم کہتے تھے کہ اکراس دا بارڈر ایل او سی کے تھرو یا باقی طریقے سے ہمیں منشیات آتی تھی، لیکن جو ریسنٹ آبزرویشن ہے اس میں بھی جو میں سٹڈیز کا تذکرہ کر رہا تھا اس میں یہ دیکھا گیا ہے کہ اٹ از کمنگ تھرو پنجاب ناؤ. پنجاب، دہلی، ہریانہ، وہاں سے اب منشیات کا امپورٹ ہو رہا ہے وایا جموں کے ساتھ ہماری اسٹیٹ بارڈر ہے پنجاب کی، تو وہاں سے منشیات کا بہت زیادہ اسپریڈ ہو رہا ہے. پہلے کٹھوا اگر دیکھیں ہم، کٹھوا میں بہت زیادہ ہے، جموں سٹی میں ہے جو ہماری تشخیص جو اس اسٹڈی کا ہم نے نچوڑ دیکھا ہے ابھی تک، تو جموں سٹی میں ہے، سامبا میں ہے، بیکاز دے آر ایڈجسنٹ ٹو پنجاب دیز ایریاز. تو اس میں بہت زیادہ بول بالا ہے. راجوری ڈوڈا میں کسی حد تک کم ہے، میں نہیں کہوں گا بالکل نہیں ہے، کم ہے بنسبت کی جو کٹھوا اور جموں کے حالات ہیں. اور اگر ہم ہماری ڈسٹرکٹس کی بات کریں تو میرے خیال میں اننت ناگ، سری نگر، بارہمولہ، بانڈی پورہ جو میری نظر میں آیا ہے، باقی جو ماہر کہیں جو میری نظر میں آتے ہیں، جو میرے پاس مریض آتے ہیں. انفیکٹ کل میرے پاس ایک مریض آ گیا جو ایک تاجر ہے، ایک شاپ چلاتے ہیں، اور میں یہ بڑے مطلب انفیکٹ وہ ان کی ماں اور ان کے جو ساتھ میں فادر بھی تھے وہ بہت ہی پریشان تھے، اور وہ تقریباً 5-6 ہزار کی ادویات اور منشیات دن کو لیتا ہے. تو اس کا مطلب ہے 1-1.5 لاکھ کی اس کا خرچہ، مہینے کا خرچہ. وہ تاجر پچھلے تقریباً 8-9 مہینوں سے بالکل تو ان کے کمانے کا ذریعہ ہی ختم ہو گیا. تو اب اس نوجوان کی بات کریں، وہ میرے خیال میں 25-30 سال کا نوجوان تھا جو میرے پاس کل آ گیا. تو ان کے حالات اتنے ابتر تھے اور انجیکشن سے ان کی حالت اتنی خراب ہو گئی تھی کہ وہ بالکل ختم ہو گئی ہے. وہ فیملی جو ان کے پاس زیورات تھے، جو ان کے پاس ویلیبل آئٹمز تھے، اس بچے نے سارا کچھ بیچ دیا ہے. کیونکہ یہ تکلیف جو ہے پہلے ایک شوق کے صورت میں سٹارٹ ہوتی ہے کہ چلو وہ بچہ کر رہا ہے، وہ لڑکا کر رہا ہے، میں بھی دیکھ لوں اس سے کیا ملتا ہے. جب ان کو اس سے تھوڑا سا ہائی ملتا ہے، وہ پلیجر ملتا ہے، وہ سکون جیسا ملتا ہے، اور دوسری دنیا میں پہنچ جاتے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ یہی اصلی دنیا ہے. تو وہ اس دنیا کو، اس مصنوعی دنیا کو مینٹین کرنے کے لیے وہ آہستہ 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 اس میں چلے جاتے ہیں. تو یہ شوق پھر ایک عادت بن جاتی ہے، اور جب یہ عادت کو کنٹرول نہیں کر پاتے ہیں، کیونکہ یہ اب ان کی ذہن کا ایک سٹرکچر ایسے بن گیا ہوتا ہے کہ کیمیکل ڈیپینڈنس ہو گئی ہوتی ہے. پہلے یہ تھوڑے سے دوائی سے یا تھوڑی سی منشیات سے اپنے دماغ کو ٹھنڈا رکھ سکتے تھے یا پلیجر ڈرائیو کر سکتے تھے. اب آہستہ آہستہ اس کی مقدار میں اضافہ ہو رہا ہے، اور ایک وقت ایسا آتا ہے جیسے میں نے فرمایا کہ 6,000 روپے کی پر دن کی وہ منشیات استعمال کر رہے تھے، اور اس سے آگے بھی جا سکتی ہے. تو جب یہ حالت ہو جائے تو یہ ایڈکشن بن جاتی ہے کہ اس کے بغیر آپ کل اگر میرے پاس ہوتے تو آپ دیکھتے کہ وہ بہت ہی دل دہلانے والا اور بہت ہی I could not even tolerate it ایسا منظر تھا اس بچے کا، کیونکہ اس 10-12 گھنٹے سے انہوں نے نہیں لیا ہوا تھا. اس کے وڈرال سمٹمز بہت سیویئر تھے. تو وہ بیچارہ ہمارے پاس آیا تھا کہ ہم کسی نہ کسی طریقے کے سے اس کی مدد کریں. فیملی بھی بہت زیادہ پریشان تھی. سو وہ ایک ہم کہیں گے کہ ٹپ آف دا آئس برگ ہے جو ہمیں دکھائی دیا ہمارے پاس آیا ہے. تو ممی کی چھٹکی، ڈیڈی کی گڑیا، پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا، کھٹی میٹھی باتیں، مستی ملاقاتیں، دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں، ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ، ہمیشہ فریش، اس گھر کی بیٹیاں. اس حساب سے ہمیں ایڈریس کرنا ہے اس چیز کو کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ بچہ ہے، یہ کسی فیملی کا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں ڈاکٹر ہوں یا آپ کسی شعبے سے منسلک ہیں کہ ہمارا بچہ اس میں ملوث نہیں ہو سکتا ہے. ڈرگ ایڈکشن ایسی ایک چیز ہے جیسے کورونا وائرس کی بات ہم کر رہے ہیں. اٹ کٹس اکراس ایوری جو ہمارے طبقے ہیں، زمرے ہیں سوسائٹی کے. کوئی زمرہ اس میں سیف نہیں ہے. کوئی کہے گا میں جج کا بیٹا ہوں، میں ڈاکٹر کا بیٹا ہوں، میں انجینئر کا، میں فلانا اسکول میں پڑھتا ہوں. ہم نے دیکھا ہے کہ جو بھی ہمارے سٹراٹاز ہیں، چاہے اکنامک سٹراٹا، جو بھی زمرے ہیں، ہر ایک زمرے سے ہمیں بچے آتے ہیں علاج کے لیے. سو اس کشمیر کی وادی کی میں بات کروں، ہر ایک بندہ جو بھی کسی زمرے سے، چاہے اپر کلاس سے، مڈل کلاس سے یا لوور کلاس سے تعلق رکھتا ہو، نارملی ایک نوشن ہے. تبھی میں کہہ رہا ہوں کہ بیٹر نالج مینز بیٹر کیئر. ایک نوشن ہے ہماری سوسائٹی میں کہ صرف کچھ
طبقے سے منسلک لوگ, کچھ جاب سے منسلک لوگ ان چیزوں کا استعمال کرتے ہیں. یہ بالکل بے بنیاد ہے, بالکل ایک ایسا تاثر ہے جو ہمیں اندر سے ہی کھا جائے گا آہستہ آہستہ اگر ہم سمجھیں گے نہیں وقت پہ. تو ہر ایک زمرے کا, ہر ایک جاب کا ریلیٹڈ کا مطلب یہ نہیں ہے کسی کے پاس بنگلہ ہے, گاڑی ہے اور بہت بڑے عہدے پہ ہے, اس کا بچہ اس لت میں نہیں تھا. انفیکٹ ہم نے دیکھا ہے کہ ان کو پیسے کی فراہمی زیادہ ہوتی ہے, بیکاز دا روٹ کاز آف دس ایڈکشن از اویلیبلٹی آف منی. تو بدقسمتی سے جو ہمارے یہاں کا حال ہے, کشمیر کی وادی کا حال ہے, اویلیبلٹی از دا مین کنسرن. جو اویلیبلٹی ہے, جب تک نہ ہم اس پہ کہیں نہ کہیں روک لگائیں گے تب تک ہمارے بچے اس مصیبت سے سیف نہیں ہیں. دیکھیے, پیرنٹس بچوں کو ہر کوئی چیز مہیا کرانا چاہتے ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں پیرنٹس اپنی ذمہ داری سے بچنا چاہتے ہیں. بچے کو پیسہ دے دیا اور اس کے بعد اس کو کھلا چھوڑ دیا, اس کے بعد اس چیز کو وہ کہیں پر بھی دھیان نہیں رکھتے, اس بات کا دھیان کہیں پر نہیں رکھا جاتا کہ یہ پیسہ اگر ہم نے دیا ہے تو یہ استعمال کہاں ہوا. شاید اگر کہیں پر اس چیز پہ دھیان رکھا جاتا تو ہم لوگ آج اس مصیبت میں اس لیول تک نہیں آتے. ڈاکٹر صاحب, آپ نے بات کی کہ جموں میں, کٹھوا, سانبا, جموں جو ڈسٹرکٹس نیئر ٹو پنجاب ہیں ان میں پھیلا ہوا ہے, بات سمجھ آتی ہے. لیکن کشمیر کی جب آپ بات کرتے ہیں, آپ نے اننت ناگ ڈسٹرکٹ کی بات کی, اس کے بعد سری نگر ڈسٹرکٹ کی بات کی, بارامولہ ڈسٹرکٹ کی بات کی اور بانڈی پورہ ڈسٹرکٹ کی بات کی, تو کیا وجہ ہے یہ چین اس طرح سے ہے کہ یہ ساؤتھ ٹو نارتھ ہے؟ یہ وہیں سے جیسے اٹس سیلف ایکسپلینیٹری, آئی تھنک اس حساب سے آپ خود ہی اس سے تجزیہ نکال سکتے ہیں کہ کٹھوا سے ہوتے ہوئے, سانبا سے ہوتے ہوئے جموں پہنچ گیا, جموں سے ہوتے ہوئے نیشنل ہائی وے کے تھرو, ادر روٹس کے تھرو اننت ناگ پہلے پہنچ گیا, اس کے بعد سری نگر پہنچ گیا اور پھر بارامولہ اور بانڈی پورہ پہنچ گیا. دیٹ ہاؤ اٹ ہیز سپریڈ. لیکن ڈاکٹر صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ جموں سے اننت ناگ تک کا جو فاصلہ ہے بہت بڑا ہے اور اس میں اس کو آنا اس کے لیے ممکن نہیں تھا؟ تبریز صاحب, یہ ایک کاروبار ہے, ایک بزنس ہے, یہ میں آپ کو بتا دوں. تکلیف کے ساتھ ساتھ منشیات کی ٹریفکنگ جو ہے یہ ایک بہت بڑا کاروبار ہے ورلڈ لیول پہ, یہاں کی بات نہیں ہے. سو دے نو کیسے, کہاں, کیسے, کون سے والنریبل ہیں پیپل جو اس کا کاروبار کرتے ہیں, جو اس منشیات میں انوالوڈ ہیں. دے نو دا پیپل آف کشمیر آر ٹراماٹائزڈ. ہم بہت حد تک ذہنی طور بہت حد تک پریشان ہیں اس حساب سے, چاہے اب کورونا کا لاک ڈاؤن ہو, اس سے پہلے کے حالات ہو, 20-25 سال کے حالات ہوں, تو ہماری جو سائیکولوجیکل ہیلتھ ہے, ہماری جو ذہنی صحت ہے, بہت حد تک ہم ڈسٹربڈ ہیں. تو ان حالات میں جو ہمارے نوجوان ہوتے ہیں ان کا کوپنگ جو ہوتا ہے, تو ان کا کوپنگ اتنا زیادہ سٹرونگ نہیں ہوتا ہے. وہ پلیجر کو ڈرائیو کرنے کے لیے, اپنے من کو شانت رکھنے کے لیے وہ شارٹ کٹس کا استعمال کرنے ہیں. ہماری ایج کا, میری ایج کا بندہ اگر ابھی کوئی منشیات دے گا بھی, میں 100 بار سوچوں گا میں نہیں لے سکتا, کیونکہ میرے پیچھے فیملی ہے, میرے پیچھے بچے ہیں, میرا ایک جاب ہے, میرا ایک ریسپانسبل, ایک ذمہ دار شہری ہوں, ایک ڈاکٹر ہوں, مجھے نہیں کہ مجھے پتہ ہے ان چیزوں کا. لیکن یہ نوجوان جو لوگ ہوتے ہیں یہ اپنی پریشانیوں کا ازالہ کرنے کے لیے یا اپنے شوق کو پورا کرنے کے لیے ان دوائیوں کا استعمال کرتے ہیں. اور یہ دیکھا گیا ہے کہ پہلے یہ منشیات جو ہیں ان بچوں کو فری میں دی جاتی ہے تاکہ یہ اس لت میں پڑیں, اور پھر جب یہ ان کی ضرورت بن جاتی ہے, ایک تکلیف بن جاتی ہے, پھر تو یہ ڈھونڈنے کے لیے اور کہیں بھی جانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. ہم نے بچوں کو دیکھا ہوا ہے کہ وہ 100 کلومیٹر جاتے ہیں دور ان دوائیوں کو فیچ کرنے کے لیے. تو یہ نیشنل ہائی وے جو 200-300 کلومیٹر ہے, اس حساب سے ایک بچہ, ایک انڈیویجول جاتا ہے 100 کلومیٹر اس نشے آور دوا کو پروکیور کرنے کے لیے. اور جو ہم نے کورونا میں حالات دیکھے, اگر ہم کورونا کے ساتھ اس کو کنیکٹ کریں تو بہت حد تک جو کورونا کے حالات تھے, ہمارے بچے جو بالکل گھر میں تھے تو وہ اس حساب سے ان کے جو سمٹمز ہیں عیاں ہو گئے, کیونکہ یا تو اگر انہوں نے گھر میں ان کا سٹاک تھا آلریڈی وہ لے لیا, تو گھر والوں کو پتہ چلتا ہے کہ اس کے بیہیویئر میں کچھ چینج ہو گیا, ان کا چہرہ یہ پتہ نہیں کیا ہو گیا, آنکھیں لال جیسی ہو گئی ہیں, گم سمسا ہو گیا ہے, چڑچڑا ہو گیا ہے, کیونکہ یہ گھر میں ہی استعمال کر, پہلے یہ اسکول میں یا کہیں جا کے استعمال کرتا تھا, شام تک واپس آتا, کسی حد تک یہ نشہ ان سے اتر جاتا تھا, لیکن اندر کی بھوک مٹ گئی ہوتی تھی اس نشے کی. اور دوسری صورت یہ بھی ہے کہ کسی بچے کو نہیں ملی, بیکاز سپلائی چین میں بہت حد تک اس دوران, کورونا لاک ڈاؤن کے دوران جو سپلائی چین تھا اس میں بریک آ گیا, تو بہت بچوں کو ملی نہیں, تو ان کو وڈرال سمٹمز ہو گئے, کیونکہ ان کو اس چیز کی ضرورت بنی ہوئی تھی. جب یہ بند ہوگی تو ان کو علامات ظاہر ہو گئی, جیسے میں نے پہلے فرمایا کہ ناک سے پانی بہنا, جو ہیروئن کا یوز کرتے تھے, ناک سے پانی بہنا, آنکھوں سے آنسو بہنا, الٹیاں جیسے, لوز موشنز جیسے, تھرتھراہٹ, کپ کپی ساری باڈی میں, پینز اینڈ ایک ساری باڈی میں, نیند کا نہ آنا, کھانے پینے کا بالکل وہ سسٹم بالکل ختم ہو گیا, یا گھر والوں کے ساتھ جھگڑا, بچوں کے ساتھ, دوسرے بچوں کے ساتھ مار پیٹ, یا ایک جگہ قرار نہ آنا. تو ایسی صورت
हो गई कि इनके जो विड्रॉल सिम्टम्स हैं बिल्कुल आया हो गए। तो कोरोना वायरस ने उस हिसाब से एक अपॉर्चुनिटी भी दे दी हमें बच्चों को स्टडी करने की। और यहाँ पे एक अच्छी बात आपने कही पेरेंट्स की कि हम वफूर पैसा देते हैं बदकिस्मती से। 3 तरह की पेरेंटिंग होती हैं। एक तो पैसिव होती हैं कि जैसे आपने फरमाया आपने पैसा दे दिया और कोई हिसाब नहीं रखा और कोई आपने मॉनिटरिंग बच्चे को नहीं की, वो बिल्कुल गलत है। दूसरी पेरेंटिंग है ऑटोक्रेटिक, बिल्कुल डिक्टेटरशिप की तरह, आपने ये करना है यही करना है, आपने इस कमरे में इस कोने में बैठना है यही करना है, ये किताब आपने पढ़नी और यही पढ़नी है। ये भी गलत है। लेकिन एक बीच का रास्ता है जो हमारे बच्चों को, हमारे पेरेंट्स को बहुत सुकून दे सकता है। दैट इज डेमोक्रेटिक पेरेंटिंग, जिसमें हम बच्चों की सुनेंगे और बच्चा हमारे सुनेंगे। और ये मौका है, देखिए अब कोरोना वायरस एक पैंडेमिक, एक डिजास्टर की तरह आ गया, लेकिन हम, मेरे ख्याल में हमें ये अपॉर्चुनिटी इस्तेमाल करनी चाहिए। एक मौका हमारे लिए है, हम बच्चों के साथ फिर से रिकनेक्ट हो जाएं, उनकी परेशानी को सुनें, उसको अंडरस्टैंड करें और उसको ट्राई टू रिजॉल्व दैट। चाहे कभी कभार घर में आपस में कोई डिस्प्यूट भी होते हैं, या बच्चे का कोई रिलेशनशिप का इशू होता है, या उसका एकेडमिक का कोई इशू होता है, बहुत सारे इश्यूज होते हैं। मेरे ख्याल में ये वक्त है, पिछले 2-3 महीने का लॉकडाउन जो चल रहा है, ये हमारे लिए एक सुनहरी मौका है उस हिसाब से पेरेंट्स के लिए, वो अपने बच्चों की ज़रूरियात को समझें। हमेशा पैसा ही सारी ज़रूरत नहीं होती है। इमोशनल नीड्स, साइकोलॉजिकल नीड्स को समझने की जरूरत है, उनकी भावनाओं को, उनकी इमोशंस की समझने की जरूरत है। उनके साथ बात करो, उनके अंदरून को टटोलो और देखो कहीं जरूरत मत है, बच्चा कहीं बेचारा ट्रॉमेटाइज मत हुआ है, विद इन द फैमिली, आउटसाइड स्कूल में इसको बुलिंग मत है, स्कूल बस में इसके साथ कुछ मत हो रहा है, या इसको कुछ एसोसिएशन मत है उन बच्चों के साथ जिन पे आपको खदशा है कि खुदा ना खास्ता ये मंशियात का इस्तेमाल कर रहे होंगे। आपका बच्चा इससे पहले बहुत अच्छे बच्चों के साथ खेलता करता था, निकलता था, लेकिन अब उनसे आप कंपनी देखते हैं कि जो इस हिसाब के हमारी सोसाइटी, हमारी फैमिली स्टेटस के हिसाब से नहीं है, बहुत उस हिसाब से है कि हमारा बच्चा उनके साथ घुल मिल के कहीं खुदा न खास्ता गलत रास्ते पे ना लग जाए। इसका मतलब कहीं ना कहीं बच्चे की काउंसलिंग करने से पहले हमें पेरेंट्स की काउंसलिंग करनी बहुत जरूरी है। एब्सोल्युटली, तभी तो बेटर नॉलेज इज फॉर, बच्चा तो बेचारा उतना ज्यादा समझेगा नहीं। बच्चे जो बड़े बच्चे हैं, बालिग बच्चे, वो तो समझेंगे व्हाट बेटर नॉलेज मींस, व्हाट ड्रग एडिक्शन मींस। आई सी एंड जो हमारे वालिदैन हैं, जो हमारे लवाहिकीन हैं इन बच्चों के, उनको ये समझनी चाहिए, ये फिर जब पहले शौक बनती है, फिर आदत बन जाती है, फिर लत बन जाती है। जब ये लत बन गई, एडिक्शन बन गई, ये एक डिजीज एक बन गई। जैसे डायबिटीज की डिजीज है, जैसे बाकी मेंटल इलनेसेस है, डिप्रेशन या स्किज़ोफ्रेनिया है। दैट मीन्स कि आप इस बच्चे को कोसेंगे कि आपको क्यों हो गया, ये बेचारा अब इस परेशानी में फंस गया है, हमें उसके साथ लड़ाई झगड़ने की करने की कोई जरूरत नहीं है। बेचारा फिर बिल्कुल बोलेगा कि यार मेरे को एक्नॉलेज ही नहीं करता, अब मुझसे गलती हो गई है, लेकिन इस गलती का सोल्यूशन निकालना है, वो बेसिक प्रायोरिटी होनी चाहिए। तो पेरेंट्स को ये समझना चाहिए ड्रग एडिक्शन की तकलीफ वैसी तकलीफ है जैसे बाकी तकलीफ है, क्योंकि इसमें भी एक हार्मोन निकलता है जिसको हम डोपामीन कहते हैं। हमारे दिमाग में एक रिवार्ड सेंटर होता है, वो डोपामीन आहिस्ता आहिस्ता इंक्रीज होता है इन दवाइयों के लेने से। तो लेकिन ये दवाइयां इनको ज्यादा लेनी पड़ती है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, ताकि ये ज्यादा हाई अचीव करें, ये बच्चा प्लेजर ज्यादा अचीव करें। तो ये समझने की जरूरत, जब ये बंद हो जाता है इनको विड्रॉल सिम्टम्स होते हैं। हम इनको कोसते हैं, यार आपको खुद ही उतना ज्यादा नहीं है, आप खुद ही नहीं कर पाते हो, आप किसी न किसी तरीके से अपने आप को उस काबिल बनाओ कि आप छोड़ दो। ये वैसी ही बात है अगर डायबिटीज के पेशेंट को कहा जाए कि आप शुगर की दवाई छोड़ दो और फिर कोशिश खुद करो कि आपका शुगर नॉर्मल रहे, कैसे रह सकता है? तो हमारे लवाहिकीन, हमारे वालिदैन को समझने की जरूरत है, ये बिल्कुल डायबिटीज और डिप्रेशन की जैसी तकलीफ है। जैसे वो मरीज दवाई के बगैर नहीं रह सकता, इसी तरह बहुत सारे मरीज हमारे ड्रग एडिक्शन के रिलेटेड होते हैं जिनको दवाई की अशद जरूरत होती है ताकि वो इन नशा आवर अद्वियात से दूर रहे। इस पर हम जरूर बात करेंगे क्योंकि बहुत सारे पेरेंट्स नहीं चाहते कि उनके बच्चे का ये प्रॉब्लम वो जाके डॉक्टर से शेयर करें। इस पर हम बात जरूर करेंगे, लेकिन आपने पहले बात की ट्रैफिकिंग की। जो ड्रग ट्रैफिकिंग है ये हमारे बाकी रियासतों से भी आता है, ये क्रॉस बॉर्डर से भी आता है। कई जगहों पर कई बार हमने देखा है कि पकड़ा भी बहुत जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी हम तक पहुंचता है। तो हम इसको कैसे रोक सकते हैं, पहली बात। दूसरी बात, हमारी इस वादी में भी बहुत काश्त होती है बहुत सारी चीज़ों की जिनका इस्तेमाल किया जाता है। तो उन चीज़ों पर रोक कैसे लगाई जा सकती है और कैसे हम हमारे बच्चों को उन चीज़ों से बचा सकते हैं? देखिए, जहाँ तक आपने अब प्रिवेंशन की बात करी जी, तो हमने मिल के, जो हमारा इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ है, मेडिकल कॉलेज का साइकेट्री डिपार्टमेंट है, वहाँ के जो माहिर हैं, खासकर डॉक्टर राशिद साहब की मैं जिक्र करूँगा, डॉक्टर यासर की बात करूँगा मैं, और हमारे डिपार्टमेंट में, और बाकी जो हमारे माहिर नफ्सियात हैं जो डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में अभी तैनात हैं, जम्मू के लोग उसमें इन्वॉल्व थे।
हमने एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट दिया था जो कमिश्नर हेल्थ हैं हमारे यूनियन जे&के गवर्नमेंट दुल्लू साहब, तो उन्होंने मदऊ किया था हमें और मीटिंग्स बहुत सारी होगी और फाइनली एक ड्राफ्ट बन गया जी तो जिसको हम ड्रग डी एडिक्शन पॉलिसी के नाम से जानते हैं जी तो दैट वाज पुट इन पब्लिक डोमेन, इनपुट्स वेयर सॉट, दैट इज अ डिस्क्रिप्टिव बहुत एक मतलब वसी डॉक्यूमेंट है जिसमें बिल्कुल क्लियरली बताया गया है कि हमें क्या करना है जी उसमें पूरा लाहे अमल पूरी तरह से जो भी इकदाम हमें करने हैं क्योंकि ये एक ऐसी तकलीफ है जो एक इनफरादी तौर पे हम एड्रेस नहीं कर सकते इसमें एकजुट होके बहुत सारे शोबों को मल्टीप्रोंग्ड स्ट्रेटजी होनी चाहिए चाहे वो पुलिस डिपार्टमेंट हो और जैसे आपने काश्त की बात कही एक्साइज डिपार्टमेंट हो चाहे जो मेडिसिनल जो फार्मास्यूटिकल जो ड्रग्स होते हैं जो हमारी अद्वियात की दुकान पे होते हैं चाहे वो ड्रग कंट्रोल का शोबा हो मेडिकल एजुकेशन हो हेल्थ सर्विसेज हो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट हो जब हम रिहेबिलिटेशन की बात करते हैं जो हमारी सिविल सोसाइटी हैं जो हमारे रिलीजियस स्कॉलर्स हैं जो हमारा स्कूल एजुकेशन है ये बहुत सारे ऐसे शोबे हैं जिन्होंने एकजुट होकर इस डॉक्यूमेंट को एक फाइनल शेप दे दिया है दैट इज ऑलरेडी इन प्लेस देयर इज नथिंग टू बी डन बियॉन्ड दिस एज ऑफ नाउ क्योंकि हम उस ज़मन में हमने एम्स न्यू दिल्ली और पीजीआई चंडीगढ़ से भी जो माहिर डॉक्टर थे उनसे इनपुट्स लिए और एक कम्प्रहेंसिव डॉक्यूमेंट बनाया हुआ है लेकिन हमें उसको इन लेटर एंड सेपरेट अप्लाई करने की ज़रूरत है ऑन ग्राउंड लेवल तभी हमारी जो ये परेशानियां हैं वो ख़त्म हो जाएंगी और कोर जो इशू है क्योंकि नशे आवर दवाई का इस्तेमाल अगर हम इसका बचाव करें वो सबसे बड़ी बात है वो नौबत ना आए कि बच्चा मुलवस होकर फिर हम ट्रीटमेंट करें क्योंकि दिस इज अ प्रिवेंटेबल प्रॉब्लम सो हम इसको बचाव कर सकते हैं तभी हमने सबसे पहले उसमें बचावी तदाबीर का जिक्र किया है तो उसमें एक पहलू ये भी है जिसको हम आज डिस्कस कर रहे हैं इंफॉर्मेशन एजुकेशन एंड कम्युनिकेशन तभी जब हमें इंफॉर्मेशन होगी बेटर एजुकेशन और नॉलेज होगी तभी हम कम्युनिकेट कर पाएंगे सो एक वसी डॉक्यूमेंट है उसको लेकिन मेरे ख्याल में ज़मीनी सतह पे लाने की ज़रूरत है उसमें मीटिंग्स का भी हमने लिखा था कि मंथली 3 मंथली 6 मंथली एट वेरियस लेवल्स डिस्ट्रिक्ट लेवल डिविजनल लेवल नेशनल लेवल पे या स्टेट लेवल पे हम मीटिंग्स करेंगे ताकि हम इसको एड्रेस करें हमने अभी तक क्या किया और आगे क्या करने की ज़रूरत है आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें हो रही हैं लेकिन जो कोरोना का डिस्टर्बेंस भी हो गया किसी हद तक उस हिसाब से भी प्रॉब्लम्स होगी लेकिन मैं यहाँ कहूँ चाहे वो एडमिनिस्ट्रेशन में लोग हैं चाहे वो बाकी शोबों से मुंसलिक हैं You know it's only a drill and yet you train like it is the real thing because one day at a second's notice it will be one day you'll come together as an invincible team and every second you save will be a life saved. The Indian Air Force is looking for an exceptional team, a team that is truly a cut above. Join the Indian Air Force to be a cut above. बदकिस्मती से जो हमारा कोविड का सिलसिला स्टार्ट हो गया जो नॉन कोविड एक्टिविटीज़ हैं खासकर मेरे हॉस्पिटल की मैं बात करूं स्किन्स बेमिना जेवीसी की बात करूं तो नॉन कोविड एक्टिविटीज़ बिल्कुल ठप होकर रह गई और साथ साथ में जो एडिक्शन रिलेटेड हमारे पास प्रॉब्लम्स आती थी वो बिल्कुल ख़त्म होकर रह गई हैं हम कर नहीं पाते हैं कुछ जैसे मैंने जिक्र किया उस लड़के का उसको मैंने फिर जो हमारी टेलीफोनिक हेल्पलाइन है जेवीसी की जो हमने हमारे शोबे ने रखी है लोगों की सहूलियत के लिए वहाँ पे दिन भर पूरे दिन एक माहिर डॉक्टर वहाँ लगे रहते हैं जो लोगों की परेशानी का अजाला कर सकते हैं तो वो हेल्पलाइन मेरे ख्याल में उनकी दे कैन टेक ना उससे मदद लेके जो हमारे बच्चे नफ्सियात की और जहनी और इसके अलावा जो एडिक्शन की सूरत में इस डिजीज़ में मुब्तला है वो मेरे ख्याल में उस हेल्पलाइन का सहारा लेके हम कहीं ना कहीं उनके साथ फिर कनेक्ट कर पाते हैं उनको दवाइयाँ दे देते हैं उनसे उनको मशवरा दे देते हैं ताकि वो इस परेशानी से दूर रहें सो एज ऑफ नाउ वी आर डूइंग दिस बट आई थिंक कि कोरोना जैसे हालात हैं ये तो 3 महीने 6 महीने 1 साल 2 साल चलने वाले हैं लेकिन ड्रग एडिक्शन के जो हालात हैं सदियों से चलते आ रहे हैं जो अभी का मंजर है बहुत ही खौफनाक और ख़तरनाक है और अगर हम इसको बिल्कुल नज़रअंदाज करेंगे मेरे हिसाब से अगर माहिर नफ्सियात के हिसाब से मुझे कहें तो कोविड ने तो अभी 70-80 लोगों की जान ली है लेकिन जो मंशियात की तकलीफ है ये तो हमें दिख रहा है कि जान नहीं लेता है लेकिन ये इंसान को ज़हनी और जिस्मानी तौर जीते जी मुर्दा कर देता है मैं ये कहूँगा डॉक्टर साहब
जैसा कि हम अभी बात कर रहे हैं हमारे बच्चों की, वो बच्चे जो कहीं ना कहीं डिप्रेस्ड फील करते हैं या कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि उन्हें किसी सहारे की ज़रूरत है, क्या उनके लिए कोई काउंसलिंग से नहीं हो सकता कि आगाज़ में उनकी काउंसलिंग की जाए और वो इस चीज़ का सहारा लेने की बजाय काउंसलिंग का सहारा लेकर ज़िंदगी में आगे बढ़े? दैट्स व्हाट मैं इससे पहले भी यही जिक्र कर रहा था कि डेमोक्रेटिक पेरेंटिंग, दैट मीन्स कि आपको बच्चे का सुनना है और बच्चे को हमारा सुनना है। आपने पैसे की बात की, बच्चों को इतना पैसा दिया जाता है और अकाउंटेबिलिटी नहीं होती है कहाँ पे खर्च किया। लेकिन अगर हम थोड़ा सा क्वालिटी टाइम निकाल के शाम को आधा घंटा पौना घंटा अपने बच्चों के साथ बैठ के, क्योंकि फाइनली हम इतना कर रहे हैं, हम कमा रहे हैं, हम दिन भर अपना पसीना निकाल रहे हैं, किस लिए निकाल रहे हैं? अपने बच्चों फैमिली के लिए निकाल रहे हैं। लेकिन अगर आप अपने बच्चों को टाइम उनके साथ टाइम नहीं बिता सकते, वो पैसा किस काम का? तो शाम को एक अकाउंटेबिलिटी रखने की ज़रूरत है। बच्चा अगर अभी तो स्कूल नहीं चल रहे हैं, लेकिन कम से कम दिन भर वो अगर किताबों के साथ था, क्या पढ़ा उसने, किस किस से साथ आपने कांटेक्ट किया? कहीं खुदा न खास्ता जो बच्चे अभी इस तकलीफ में मुलव्वस हैं, इस मंशियात में मुलव्वस हैं, कहीं ये उन बंदों को कांटेक्ट नहीं कर रहा हो, वो उसको अपने गेट पे आके मंशियात का दे सकता है। सो यू हैव टू सी कि हमारा बच्चा तो बाहर जा रहा है, लेकिन बाहर कहाँ जा रहा है? तो वो मॉनिटरिंग की जरूरत है पेरेंट्स को। घर में बैठे बैठे भी हमारे पास इससे पहले यही शिकायत थी, डॉक्टर साहब हमारे पास टाइम नहीं है, मेरी मिसेस भी काम करती हैं, मैं भी काम करता हूँ, सवेरे 7 बजे निकलते हैं, शाम को 7 बजे आते हैं, अभी तो आपके पास टाइम ही टाइम है। सो मेरे ख्याल में इस टाइम में आप अपने बच्चों का पूरा एक तजिया करें, उनका वो पूरा एक एग्जामिन करें अपने लेवल पे, क्योंकि फादर एंड मदर इज द बेस्ट टीचर, बेस्ट काउंसलर एंड बेस्ट डॉक्टर फॉर देयर चिल्ड्रन। तो जब वो अपने हिसाब से मॉनिटर सिम्टम्स करेंगे, अपने बच्चे में रवैये का कोई चेंज देखेंगे, बिहेवियर का चेंज देखेंगे, चिड़चिड़ापन आ गया या सिग्निफिकेंट चेंज आ गया, खासकर इन दिनों में जब इसकी दवाई बिल्कुल बंद हो गई या घर में होते हुए इसने दवाई ले ली, तो आया हो जाएंगे अलामत। सो ये सुनहरी मौका है हमारे पेरेंट्स को अपने बच्चों को समझने का, उनकी परेशानियों को समझने का। वही पेरेंट्स ही पहला, दे से दैट मदर इज द फर्स्ट स्कूल ऑफ द चाइल्ड। इसी तरह जो घर वाले होते हैं वो पहले डॉक्टर होते हैं, पहले काउंसलर होते हैं। अगर उनसे ना बन पाया फिर हम वी हैव काउंसलर्स, वी हैव क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट्स, जिनकी अभी हेल्पलाइंस भी हमारी चल रही हैं, डिपार्टमेंट ऑफ साइकियाट्री का शोबा भी अभी चल रहा है। तो वो अब इनफैक्ट स्किम्स का हमारा ओपीडी चल रहा है, हमारी हेल्पलाइन चल रही है। तो लोगों की आगाही के लिए मैं बता दूं कि उसका जो नंबर है 9419385600, 9419583600, जो हमारी जो हेल्पलाइन है, जो हमारी शोबे ने जेवीसी में हमने दस्तियाब रखी है मरीजों की सहूलियात के लिए, वो मेहरबानी करके उस पर कॉल करके अगर बच्चे को कोई प्रॉब्लम है, हमारे वहाँ साइकोलॉजिस्ट होते हैं, काउंसलर होते हैं, हमारे साइकियाट्रिस्ट वहाँ पे होते हैं, दिन के टाइम में वो कॉल करके अपनी परेशानियों का अजाला करा सकते हैं। यहाँ पर मैं नाज़रीन को बताना चाहूँगा कि आप ये नंबर नोट कर लें, हो सकता है आपको नहीं लेकिन आपके किसी अपने को इस नंबर की ज़रूरत पड़ सकती है। ये हेल्पलाइन नंबर है 9419383600। हालांकि डॉक्टर साहब ने शुरू में नंबर जब पढ़ा था तो वही पढ़ा था जो अभी इन्होंने बताया, लेकिन उसके बाद जब आपने पढ़ा तो आपने जो पढ़ा वो मैंने गलत लिख लिया था। खैर 9419385600 ये नंबर है हेल्पलाइन का, इसे आप नोट कर लें। हो सकता है जिंदगी के किसी पड़ाव पर आपको इसकी जरूरत पड़े, इसे नोट कर लें और कहीं पर भी किसी को अगर इसकी जरूरत है तो उनके साथ ये नंबर जरूर शेयर करें। डॉक्टर साहब, ये जो हमारे बच्चे हैं, क्या सिर्फ वो डिपार्टमेंट जिनकी आपने बात की उनकी जिम्मेवारी बनती है या हमारे स्कूल टीचर्स पर भी कोई जिम्मेवारी है, हमारे रिलीजियस टीचर्स जो हैं उन पर कोई जिम्मेवारी है? मैंने उसमें स्कूल एजुकेशन और रिलीजियस ग्रुप्स की बात करी जी ऑलरेडी, जो हमारा तकरीबन 14 से 15 डिपार्टमेंट हैं, उन पे क्या जिम्मेवारी है जो हमारे टीचर्स हैं? जो हमारे, क्योंकि जो प्रोडक्टिव टाइम है हमारे बच्चों का वो स्पेंड करते हैं अपने स्कूल में। बिल्कुल, सवेरे 9 बजे गए, शाम को 3 बजे तक होते हैं। सो एक प्रोडक्टिव टाइम होता है जिसमें बच्चा कंट्रीब्यूट कर सकता है। तो जो स्कूल अथॉरिटीज़ हैं वो ये बिल्कुल इंश्योर करें कि जो बाहर की दुकानें हैं, जो साथ में स्कूल की दुकानें हैं, वहाँ पे कोई गलत एक्टिविटी तो नहीं हो रही है। वहाँ पे वो इनहेलेंट्स जिसको हम ग्लू या इंक रिमूवर कहते हैं कि उसकी दस्तियाबी वैसे मत है, उसमें स्टेप्स लिए गए हैं जो मैंने भी देखा हुआ है। तो स्कूल अथॉरिटीज़ को इन एडिशन जो स्कूल टीचर स्कूल में पढ़ाते हैं, अपने क्लास में पढ़ाते हैं,
وہ دیکھیں کہ پہلے بچہ اسکول پہنچا ہے کہ نہیں. اگر بچے کو ایبسینٹ ہی, آج کل SMS کا زمانہ ہے جو آئی وڈ سے کہ موسٹ آف اسکولز میں, اب کچھ اسکولز ایسے ہیں جن میں ایسی سہولیات ہے نہیں, لیکن کم سے کم یہ دیکھیں کہ اگر بچہ 2-3 دن سے یا 1 دن سے ایبسینٹ ہے, کیوں ایبسینٹ ہے. یہ بچے گھر سے نکلے ہوتے ہیں لیکن کہیں پہ ایسے ہی گھوم رہے ہوتے ہیں انہی بچوں کے ساتھ جو آلریڈی اس منشیات کی لت میں پڑے ہوئے ہیں. تو یہ اسکول نہیں ہے. سو اسکول ایبسینٹیز از ون آف دا پرابلمز. اسکول اتھارٹی شوڈ رپورٹ ٹو دیئر پیرنٹس کہ ایسے ایسے آپ کا بچہ نہیں, اور کنفرم کریں کہ صحیح میں پرابلم تھی, صحیح میں بچہ بیمار تھا, صحیح میں گھر میں کوئی پرابلم تھی, وہ ایسرٹن کریں. نمبر 1. نمبر 2, جو کلاس یا فارم ٹیچرز ہوتے ہیں وہ بچوں کو بیہیویئر کو دیکھ سکتے ہیں. یہ پہلے بچہ بالکل اوبیڈینٹ تھا, بالکل اچھا تھا, پڑھائی میں بالکل ذہین تھا, اٹینٹیو ہوتا تھا, اس کی کنسنٹریشن اچھی ہوتی تھی, تو سڈنلی اس بچے میں چینج آ گیا, یا باقی کو ڈسٹرب کرنے لگا, غصہ کرنے لگا, اٹینٹیو نہیں ہے, کھویا کھویا سا رہتا ہے. تو ایسی چیزیں, یا کپ کپی بچے کو ہو رہی ہے, یا آنکھیں بالکل لال لال سی ہو گئی ہیں, اس کا اوورآل جو ہائیجین تھا, جیسے پہلے نہا دھو کے اچھے کپڑے لگا کے یونیفارم لگا کے صاف ستھرا ہو کے اسکول آتا تھا, ویسے نہیں آتا ہے. سو اگر یہ چینجز بیہیویئر میں, اپیئرنس میں, ایسی چینجز ہمارے اسکول ٹیچرز کا یا اسکول ایڈمنسٹریٹر کو آپ کے بچے میں لگ رہی ہے, یا خدا نخواستہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ یہ ایلیگل کاموں میں پکڑا جاتا ہے. جو کل کے میں لڑکے میں بات کرتا ہوں, وہ انفیکٹ وہ پولیس کی کسٹڈی میں تھا 3 دن پہلے. سو وی ہیو ٹو سی کہیں یہ لڑکا ہمارا, بچہ ہمارا اسکول جا کے کہیں پھنسا ہوا مت ہے کہیں ایلیگل کاموں میں. تو یہ اسکول اتھارٹیز کا بھی کام ہے, اور اسکول اتھارٹیز کا ان ایڈیشن کام ہے کہ ان اویئرنیس پروگرامز کو جو ہم ابھی کر رہے ہیں دوردرشن کی وساقت سے, ان اویئرنیس پروگرامز کو کم سے کم سال میں 1 باری کریں. وہ بہت اچھی بات ہوگی, تاکہ ہم جو منشیات کے غلط اثرات ہیں, ہم بچوں کو اس کی آگاہی دے دیں. خدا بچائے اگر ایک بچہ اس کلاس میں منشیات کا استعمال کرتا ہو, تو سارے بچے جو اس کلاس میں ہیں اس چیز کا شکار ہو سکتے ہیں. کیونکہ اگر جیسے ہم کشر پرچ بنا کے ژوٗنٛٹھ اگر خراب آس پیٹ میں, سۭتۍ ژوٗنٛٹھ اس نِوان سارنٕے ژوٗنٛٹھٮ۪ن نِوان خراب کٔرِتھ. سو صحبت کا اثر ہوتا ہے, اور یہ اس ایج گروپ میں ہے, یہ ہم آہنگی ہوتی ہے ان کو, ایک دوسرے کا زیادہ سنتے ہیں, ماں باپ کا اتنا زیادہ نہیں سنتے ہیں. تو اس حساب سے اگر ایک بچہ خدا نخواستہ ایک کلاس میں یا ایک اسکول میں اس چیز میں ملوث ہوگا, جیسے کورونا وائرس کی بات کرتے ہیں ہم آج کل, اگر ایک بندہ فیملی میں ہوگا, یا ایک بندہ ہمارے محلے میں ہوگا, یا ہمارے شعبے میں ہوگا, خدا نخواستہ یہ کورونا وائرس سب کو پھیل سکتا ہے. اسی طرح اگر ایک بندہ اس اسکول میں یا اس کلاس میں ہوگا, یہ تکلیف باقی بچوں کو بھی کر سکتا ہے. بالکل صحیح. اور کہیں نہ کہیں ٹیچرز کو بھی سمجھنا ہوگا کہ ٹیچرز کو اپنی جو ٹیچر کی جو ڈیفینیشن ہے اس ڈیفینیشن کو سمجھنا ہوگا. ٹیچر صرف یہ نہیں ہے کہ کلاس میں لیکچر دیا اور اٹھ کے نکل گئے, نہیں. ٹیچر کا کام ہے ایک بچے کی اوور آل ڈیولپمنٹ. ٹیچر بچے کی اوور آل ڈیولپمنٹ دیکھے, بچے میں چینجز آبزرو کرے, تب جا کے وہ ٹیچر کہلاتا ہے. پہلے زمانے میں ایسا ہوتا تھا کہ اگر ایک بچہ اسکول نہیں آتا تھا اور ٹیچر کو اس کے پیرنٹ کہیں دکھ جاتے, تو وہ ٹیچر ضرور پیرنٹ سے شکایت کرتا تھا کہ آپ کا بچہ اسکول نہیں آیا تھا, خیریت ہے. لیکن آج ٹیچرز اتنے زیادہ انوالو ہو چکے ہیں, اتنے زیادہ بزی ہو گئے ہیں اپنی لائف میں, تو اس کو لے کر تھوڑا سا ہمیں دھیان رکھنا پڑے گا. ڈاکٹر صاحب, آپ نے ٹائپس کی بات کی, جیسا کہ آپ نے کہا ہیروئن کا آج کل بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے, اور آپ نے فلوئڈس کی بات کی. کیا ہم جان سکتے ہیں کہ ایک پیرنٹ کو کن چیزوں پر دھیان رکھنا ہوگا, کہ کون کون سی چیزیں ہیں جس کا ایز ڈرگ یوز ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ہم نے سنا تھا کہ پالش کا بھی استعمال ہوتا ہے. ان پر تھوڑا بات کریں تاکہ پیرنٹس کو پتہ چلے کہ کن کن چیزوں کا وہ دھیان رکھیں. نارملی ہمارے پاس میجر 10 کلاسز آف ڈرگس ہیں جن کو ہم ایڈکٹیو ڈرگس کہتے ہیں. تو پہلے سٹارٹ ہوتا ہے الکوہل سے. جی, شراب کی جو لت ہے, ابھی تک تو اللہ کا بہت حد تک فضل ہے, میں تو نہیں کہوں گا کہ پورا ہم اس سے بچے ہوئے ہیں, لیکن بہت حد تک فضل ہے کہ ہمارے سماج کے اصولوں کے حساب سے ایک ممنوع چیز بھی ہے, مذہب کے حساب سے بھی ممنوع چیز ہے, تو اتنا زیادہ استعمال نہیں ہو رہا ہے. لیکن بالکل ہم کہیں گے کہ استعمال نہیں ہو رہا ہے شراب کا, الکوہل کا, وہ بالکل غلط ہوگا. بہت سارے نوجوان ہمارے پاس الکوہل کا بھی استعمال کرتے ہوئے ہمارے پاس ٹریٹمنٹ کے لیے آئے ہیں. دوسری چیز ہوتی ہے اوپائڈ, جن کا آپ نے ذکر کیا, ہیروئن ہے, اس میں انجیکٹیبلز ہیں, اس میں کپ سرپس ہوتے ہیں, اس میں کیپشولز ہوتے ہیں جن کا استعمال کرتے ہیں لوگ. اس کے بعد کینبس آتا ہے جو چرس ہے. تو اسی طرح تقریباً 5-6 اور زمرے ہیں جس میں نیند کی دوائیاں بھی ہیں جن کو ہم بینزوڈائزپینز کہتے ہیں, کوکین بھی آتی ہے, اور جیسے آپ نے انہیلنٹس کا ذکر کیا وہ بھی آتے ہیں. انہیلنٹس میں وہی آتے ہیں کہ جو فلوئڈس ہوتے ہیں, کریکشن فلوئڈس ہوتے ہیں, تو یا ویکس یا پالش ہوتے ہیں. ان چیزوں کا بہت استعمال ہم نے دیکھا ہوا تقریباً پچھلے 5-6 سال پہلے ان کا بہت زیادہ بول بالا تھا. لیکن جو ابھی کی ٹرینڈ ہے وہ سب سے زیادہ بدقسمتی سے ہیروئن کی ٹرینڈ ہے,
اس کے بعد یہ اوپائڈز، باقی جو اوپیائڈز ہیں اور بینزوڈائزپینز ہیں، نیند کی دوائیاں ہیں، الکوہل بہت حد تک ہے، کینیبس بھی بہت حد تک ہے. تو ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے. کہیں آپ نے دیکھنا بھی ہے، آپ نے مانیٹر بھی کرنا ہے کہ آپ کے بچے کے جو کپڑے ہیں یا اس کا لاکر ہے یا اس کی جو بھی چیزیں ہیں تو وہ آپ نے دیکھنی ہے، ان کو مانیٹر کرنا ہے کہ کہیں بچے کے ان جو اس کے ساتھ منسلک ہیں، بچے کے ساتھ کپڑے ہیں، اس کا اسکول بیگ ہے، اس کا لاکر ہے، ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے. کہیں خدا نخواستہ ان میں ویسی کوئی شک آور دوائیاں مت ہیں. انفیکٹ کوئی بھی دوائی ہو تو اس کو دیکھنا ضروری ہے، کیونکہ جو بھی دوائیاں بچہ لیتا ہو بہتر ہے کہ وہ فادر مدر کے سپرویژن میں لے لے، نہ کہ خود لے لیں. تو اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. یہ منشیات ایسی ہیں جو ایزیلی اویلیبل ہے، میں کہوں گا بہت ایزیلی اویلیبل ہے. تو ہمارے پیرنٹس کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اس چیز کو دیکھ لیں کہ کہیں ہمارے بچے کے جو یہ چیزیں ہیں ان میں وہ ایسی دوائیاں اگر پائیں تو وہ رپورٹ کریں، بچے کے ساتھ بات کریں. اسٹریٹ وے خدا نخواستہ اس کو ٹوکنے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے بات کریں. اگر وہ بیچارہ اس لت میں پریشانی میں پڑا ہوا ہے اس کا سلوشن نکالیں، راکی خدا نخواستہ اس کو زد کوب کر کے اس کی پریشانی کو اور بڑھائیں. ڈاکٹر صاحب، ہم نے اس لاک ڈاؤن میں دیکھا 3 مہینے کا لاک ڈاؤن، اس میں ہم نے دیکھا کہ پیرنٹس گھر میں، بچے گھر میں، سب ایک جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں، باہر جانے کی اجازت نہیں ہے. تو بہت ساری چیزیں ہیں جو بچوں کو مہیا نہیں ہوئی. اگر ہم ڈرگس کی بات کریں تو جو وڈراول سنڈرومز ہیں یا وڈراول سمٹمز آتے ہیں، اس میں کیا کیا ہے جو ایک پیرنٹ آبزرو کر سکتا ہے کہ اگر ایک بچے کو 4 دن یا 5 دن ڈرگس نہیں ملے تو وہ کیسے اس کو پکڑ سکتا ہے کہ اس میں یہ سمٹمز آ رہے ہیں؟ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ آلموسٹ 10 گروپس زمرے ہیں ہماری ان منشیات کے. تو ہر ایک کے میں الگ الگ خلاصہ نہیں کر سکتا ہوں، لیکن لوگوں کی آگاہی کے لیے میں ایک جنرل سمجھ لیے انڈیکیٹرز بتا دیتا ہوں جسے لوگوں کو پتہ چل سکتا ہے کہ ہمارا بچہ خدا نخواستہ ایسی اصلت میں پڑا ہوا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ اگر آپ کے بچے میں بہت چینج آ گیا ہو، اس کے رویے میں، اس کے بیہیویئر میں بہت زیادہ چینج آ گیا ہو، لائک یہ پہلے بالکل اوبیڈینٹ تھا، بالکل یہاں کی بات مانتا تھا، اپنے جو بھائی بہنیں ان کے ساتھ اچھے سلیقے سے بات کرتا تھا، پیرنٹس کے ساتھ بڑے سلیقے سے بات کرتا تھا، نیبرز کے ساتھ انٹریکٹ کرتا تھا. اب آپ کو لگ رہا ہے کہ اس کو چڑچڑا بن آ گیا، چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کے غصہ ہو جاتے ہیں. کسی حد تک یہ غصہ اس ایج میں نارمل بھی ہوتا ہے، لیکن یہ جاننا ضروری ہے کہ غصہ کہیں بہت زیادہ نہیں ہے کہ وائلنس ہے. تو اس کے علاوہ یہ پہلے اپنے باقی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا پینا، جو بھی ایکٹیویٹیز ہوتی تھی گھر کی، اس میں بالکل اچھی طرح سے وہ حصہ لیتا تھا. لیکن اب سڈنلی اس نے وڈرا کیا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اگر میں منشیات کا استعمال کروں تو میرے سمٹمز عیاں ہو جائیں گے اور میرے پیرنٹس کو یا باقی بہن بھائی کو پتہ چلے گا کہ اس نے کچھ لیا ہوا. تو یہ بالکل وہ نا الگ سے بیٹھتے ہیں، تو تنہائی کا بالکل وہ مظاہرہ کرتے ہیں، بالکل الگ تھلگ بیٹھتے ہیں. اس کے علاوہ ان کی نیند میں بھی خلل آ جاتا ہے. یہ بالکل بہت دیر تک سوئے رہتے ہیں، دن کو 1 بجے 12 بجے اٹھیں گے. ان کا جو ہائیجین ہے، اوور آل گیٹ اپ ہے، اس میں بہت چینج آئے گی. جیسے پہلے اچھی طرح سے نہاتا دھوتا تھا، ٹھیک ٹھاک سے کپڑے لگاتا تھا، اس میں بہت زیادہ ان کو پرابلمز آتی ہیں، وہ صحیح سے وہ ڈنگ سے نہیں فالو کر پاتے. ان کے علاوہ کپ کپی جیسی رہتی ہے. ممی کی چھٹکی، ڈیڈی کی گڑیا، پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا. کھٹی میٹھی باتیں، مستی ملاقاتیں، دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں. ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ، ہمیشہ فریش. اس گھر کی بیٹیاں. تھرتھراہٹ ہوتی ہے یا پسینے آتے ہیں یا ان کو آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں، سرخ لال لال سی آنکھیں ہو جاتی ہیں، یا مدہوش سے رہتے ہیں، بالکل کھوئی رہتے ہیں اپنی دنیا میں. کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے اگر ان کی دوائیاں بند ہوگی، خاص کر جو سلیپنگ ٹیبلٹس ہیں یا الکوہل ہے، ان کو سیزرز بھی آ سکتے ہیں، چکر بھی آتے ہیں. کہ ہمارے پاس کچھ ایسے بچے بھی آ گئے ہیں ان دنوں میں، ڈاکٹر صاحب پہلے کبھی نہیں آیا تھا، ان دنوں میں چکر آیا. تو پھر ہم نے جب دیکھا تو وہ دوائیاں لیتے تھے جو نیند کی دوائیاں نارملی ہوتی ہیں، 1-2 نہیں لیتے تھے، بالکل 8-10 لیتے تھے اور 20-25 ٹیبلٹس لیتے تھے. اور سڈنلی سپلائی چین جیسے میں نے پہلے کہا بند ہو گیا، بریک ہو گیا، تو ان کو چکر آنے لگے، کیونکہ ان کا دماغ ڈیمانڈ کر رہا تھا. وہ دماغ میں ایک وہ ان کو جگہ بنائی تھی ان منشیات کی ادویات نے، سڈنلی یہ غائب ہو گئی اور ویکیوم کریٹ ہو گیا، اور اسی کی وجہ سے ان کو یہ سمٹمز آگے آ جاتے ہیں. یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں
जिससे हमें आया हो जाएगा कि हमारा बच्चा खुदा, या जैसे मैंने पहले कहा कि इसकी खुदा न खास्ता सोहबत गलत बच्चों के साथ मत है, ये बाहर निकल के गेट से मत फैच करता है, वो उसको मॉनिटर करने की ज़रूरत है। पढ़ाई में कितना, अगर ऑनलाइन क्लासेस हैं कितना उसमें ये बिल्कुल मधु है, कितनी कंसंट्रेशन है इनकी, कितना अटेंशन दे रहा है, ओवरऑल जो इसका मतलब फैमिली के साथ, रिश्तेदारों के साथ या नेबर्स के साथ उठना बैठना था, अगर उसमें खासा चेंज आ गया हो तो ये मेरे ख्याल में एक, क्या ये मेल फीमेल्स के लिए सेम होगा? ऑफ कोर्स बिकॉज बॉडी इज द सेम। जी। तो अब ऐसा है कि हम हमेशा मेल्स की बात करते हैं क्योंकि मेल्स में मेजॉरिटी लेवल पे ये चीज़ें हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम फीमेल्स को नज़रअंदाज करें। हमारे पास फीमेल्स भी आती हैं जो ड्रग एडिक्शन का शिकार हैं, तो दोनों बच्चों को, चाहे लड़का हो या लड़की हो, दोनों ज़ुमरों को बिल्कुल मॉनिटर करने की ज़रूरत है और देखने की ज़रूरत है। डॉक्टर साहब, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से बच्चे इस लत में फंस जाते हैं। एक और वजह लगती है हमें, लेकिन आप इसे कितना मानते हैं, बेरोजगारी का कितना बड़ा हाथ है इसमें? देखिए, बेरोजगारी एक ग्लोबल फिनोमेना है जी। ये एक पूरी अगर दुनिया की बात करें तो कहाँ पे बेरोजगारी नहीं है। आप अमेरिका की बात करें, यूरोप की बात करें, एशिया की बात करें, इंडिया की बात करें, कश्मीर की बात, बेरोजगारी हर जगह है जी। और उस हिसाब से ड्रग एडिक्शन भी हर जगह। हम इसको डाउन प्ले करके नहीं, अनएम्प्लॉयमेंट का कोई रोल नहीं है, वो बिल्कुल गलत होगा। अनएम्प्लॉयमेंट डेफिनेटली उसकी वो एक ट्रिगर बन सकता है, एक ऐसी चीज़ बन सकती है, एक प्लेटफॉर्म बन सकता है। किसी बेचारे ने बहुत पढ़ाई करके वो उस नतीजे पे पहुंचा है कि उसको कोई एवेन्यू नहीं लग रहा है, तो परेशान होके वो आइडली एक्सपेक्ट कर रहा है कि मैं इस एज में इस क्वालिफिकेशन को लेके अपने आप को हेल्प कर सकता हूँ, अपने फैमिली को हेल्प कर सकता हूँ, अपनी सोसाइटी को हेल्प कर सकता हूँ, लेकिन वो अपने आप को हेल्पलेस बिल्कुल समझ लेता है। तो अब उस हालत में जब वो बिल्कुल परेशान हो जाता है तो शॉर्टकट कर लेता है और मंशियात की अद्वियात का इस्तेमाल करता है। लेकिन मैं यहाँ कहूँ कि उससे कोई मसला हल होने वाला नहीं है, क्योंकि अगर आप एक तरफ से बेरोजगार हैं, दूसरी तरफ से आप मंशियात का इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके पॉकेट पे ड्रेन बचा हुआ है वो भी नॉट चला ओनली जाएगा। दैट, ये आपके जहनी सेहत को भी खत्म कर देगा, आपकी जिस्मानी सेहत को भी खत्म कर देगा, और जो आपके फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स थे भी कि कहीं ना कहीं आपको जॉब मिल जाती, आप अपने आप को उस दायरे में खड़ा कर देते हैं कि फिर आपको आपका जो जिस्मानी और जहनी सेहत है वो बिल्कुल बर्बाद हुआ होता है और आपके जॉब के चांसेस वैसे भी खत्म हो गए। बिल्कुल सही। और नाज़रीन, अगर हम बेरोजगार की बात करते हैं, अगर सच में हम ये कहते हैं कि कश्मीर में बेरोजगारी है, तो हमारे कश्मीर में लाखों की तादाद में हमारे बिहार से भाई बंधु आते हैं जो यहाँ से अपना रोजगार कमा के जाते हैं। अगर हमारे लिए बेरोजगारी है तो उनके लिए काम कैसे है, इस पर थोड़ा सा सोचने की जरूरत है, इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। डॉक्टर साहब, आने वाले सालों में आज का दिन हम मनाएं, लेकिन यहाँ पर बैठकर हम डिस्कस करें कि अब हमारे यहाँ पर इस तरह का कुछ नहीं है, उसके लिए क्या नुस्खा होगा मुख्तसर? नहीं, देखिए, वही एक डिनाइल मोड जो है कि हमारी वादी में ऐसा कुछ नहीं और हमारे बच्चे को कुछ नहीं हो सकता है, वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इसी रुझान को, इसी तासुर को क्लियर करने की ज़रूरत है कि मैं इस्तदा करता हूँ लोगों को इस मीडियम के थ्रू कि मेहरबानी करके ड्रग एडिक्शन के थ्रेट को, इस तूफान को बहुत सीरियसली ले लें। ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए एक चैलेंज है, इसको देखें। अगर हम आंखें बंद करके ये समझेंगे कि हमारे बच्चे को नहीं हो सकता है, आप बिल्कुल गलत हैं। ये किसी भी ज़ुमरे को, किसी भी बच्चे को, चाहे वो किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखता हो, वो अपनी लपेट में ले सकता हो और निगल सकता है। तो मेहरबानी करके जो हमने अलामात अभी तक या इंडिकेटर्स बता दिए, क्योंकि ये एक ऐसी तकलीफ़ है जिसका आप बचाव कर सकते हैं। सो प्रिवेंशन इज़ बेटर देन क्योर। आप बचावी तदाबीर जो हमने कहीं, आप इंडिकेटर्स जो हमने कहें, उन पे पूरी तरह से आप गौर करें, अपने बच्चों में देखें। अगर ऐसी सूरत है, ऐसे अलामात हैं, मेहरबानी करके वक्त ज़ाया करने के बग़ैर या तो हमारी हेल्पलाइंस पे, अगर आप हॉस्पिटल नहीं आ सकते, हमारी हेल्पलाइंस पे, या अगर नज़दीकी में कोई साइकियाट्रिस्ट है, मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल है, उनके पास आके इस बच्चे का तशखीश इसकी पूरी कराएं, ताकि हमें पता चले। टेस्ट्स भी होते हैं हमारी तरफ से, अपने जो इन्वेस्टिगेशंस भी होते हैं वो भी हम करेंगे, ताकि हमें पता चले कि हमारे बच्चे को ये लत मत लगी हो। अगर लगी हो, शायद अभी अर्ली फेज़ होगा, हम इसको ये छुड़ा सकते हैं, लेकिन जितना जितना ये इस लत में ज़्यादा डूबेगा, जितना उसमें फंसेगा, उतना हमारे लिए भी फिर मुश्किल हो जाता है इस तकलीफ़ का इलाज करना। सो सोनर द बेटर। जितनी जल्दी आपको लगे ये अलामात आपके बच्चे में हैं, उसको हमारे पास ले आएँ, ताकि हम इसकी तकलीफ़ का और आपकी परेशानी का, हमारे समाज की परेशानी का अजाला कर सकें। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
आप हमारे स्टूडियो आए और आपने अपना कीमती वक्त हमारे साथ शेयर किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। सलाम। तो नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं ये स्पेशल प्रोग्राम इंटरनेशनल डे अगेंस्ट ड्रग अब्यूज़, आपने आज का प्रोग्राम समझा होगा और जो नुस्खे डॉक्टर साहब ने दिए हैं उनका आप ध्यान रखेंगे ताकि आने वाले वक्त में आपके बच्चे, हमारे बच्चे इस मुसीबत में ना फंसें। हमें उम्मीद है कि आने वाला वक्त हमारी यूथ के लिए बहुत बहुत ही शानदार होगा, बहुत ही खूबसूरत होगा और वो इस परेशानी से हमेशा बचे रहेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। इंशाल्लाह ऐसे ही किसी और स्पेशल प्रोग्राम में आपसे होगी मुलाकात। जब तक के लिए दीजिए इसी अपनेपन के साथ इजाज़त कि आप अपना ख्याल ढेर रखेंगे, खुश रहेंगे और अपने अपनों के साथ बने रहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़। मन की बात वज़ीर आज़म जनाब नरेंद्र मोदी बावन पन्निस रेतवार मन की बात प्रोग्रामस मज 28 जून सुबह 1 बजे पन ख्याल अमि पत मन की बात प्रोग्रामुक इलाकई ज़बानन मज तर्जुम